न्यूज़ 18 के साथ अभी जुड़े हुए हैं पीडीपी के सीनियर लीडर और पुलवामा से एमएलए हैं वहीद पर्रा। मजीद बात करते हैं तो वहीद साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। एक रेजिंग इशू है जिसके बारे में आप काफ़ी ज़्यादा वोकल हैं इस वक्त, वो है जो आपने बात की है, बिल टू रेस्टोर हाउसिंग राइट्स। तो इसके बारे में बताएं, क्योंकि हमने देखा कि कल भी आपने स्पेस पे काफ़ी डिटेल तरीके में समझाया लोगों को इसके बारे में बताएं प्लीज़। देखिए, 5 अगस्त 2019 से पहले जम्मू कश्मीर में कई सारे कानून थे जिसमें तहफ़्फ़ुज़ और दिफा मिलता था आपकी प्रॉपर्टी को, जायदाद को, चाहे वो गाश चराए हो, शामिलात हो, मिल्कियत हो, LB6 हो, नज़ूल की ज़मीन हो। तो जो हमारी यहाँ ज़मीन थी तो लोग ही उसके रह गुज़री भी करते थे और लोग ही उसकी मतलब उसके कस्टोडियन थे। तो 5 अगस्त 2019 के बाद क्योंकि आपके पास सरकार नहीं है, असम्बली भी कमज़ोर है, कानून आपके पास कंट्रोल उतना ज़्यादा नहीं है और सब कुछ दिल्ली से ही चलता है, तो ऐसे हालात में आपने देखा पिछले 3-4 सालों में यहाँ आवाम में सबसे ज़्यादा जो अनसर्टिनिटी थी वो थी जब यहाँ पर बुलडोज़र चलाए गए। जब जम्मू में, भटंडी में, सुंजवा में, या रजौरी में, पुंछ में, डोडा में, पहलगाम में, या इस वक्त श्रीनगर में भी हमने देखा लास्ट ईयर, पुलवामा में देखे, या कहीं कहीं हम देखते हैं कि कश्मीर में भी बहुत इलाकों में लोगों में ये बहुत बड़ा खदशा है कि हम जिन घरों में रह रहे हैं, जो पुश्तैनी ज़मीन है हमारी, हो सकता है हमारे पास कागज़ ना हो, लेकिन सदियों से आपके वालिद के पास, आपके दादा के पास रही है और विरासत में आपने घर बनाए, वहाँ पे 100 साल से लोग वहाँ पे रह रहे हैं। तो तब से लेकर आज तक, क्योंकि कश्मीरी कई बार जमाबंदी में, गिरदाबारी में आपका रिकॉर्ड सही नहीं होता, सेटलमेंट सही नहीं होती, तो अचानक से उनको नोटिस शुरू हुई लास्ट ईयर और लाखों में लोग परेशान हुए और डरे। उनको लगा कि हमें अपने घरों से निकाला जा रहा है। तो ये जो खदशा है उसको एड्रेस करने के लिए हमने कोशिश की है कि इस वक्त एक पॉपुलर गवर्नमेंट बनी है, 50-60 MLA उनके पास है और मैक्सिमम MLAs इर्रेस्पेक्टिव ऑफ पार्टी लाइंस इस चैलेंज को ग्राउंड पे देखते हैं। जहां प्राइम मिनिस्टर स्कीम PMAY में आप होमलेस लोगों को मकान देते हैं, लैंडलेस लोगों को ज़मीन देते हैं, तो जो ऑलरेडी अपने घर में रह रहा है उसको भी सबसे पहले अपने मकान के कागजात मिलने चाहिए। तो हमारी कोशिश है कि जम्मू कश्मीर में जो भी लोग आश्रय में रहते हैं, शामिलात में रहते हैं, नज़ूल में रहते हैं, दफ़ा 5 या मुख्तलिफ जो मतलब ज़मीन के मतलब आपको जो म्यूटेशन होते हैं उसमें जो स्टेट लैंड में रहते हैं, उनको मालकाना हुकूक उस ज़मीन पे मिलने चाहिए अपने मकान के। और जो घास चराई है उसको कोई ये नहीं कि कोई सरकार कब्जा करे, क्योंकि ये हमारा हक है। इस पे पहले हक जम्मू कश्मीर के अवाम का है, तो जो सदियों से कई सालों से इस ज़मीन की देखभाल करते हैं, पहला हक उनको मिलना चाहिए, जैसे रोशनी में मिला था, जैसे लैंड टू टिलर में मिला था, उसी में, बिकॉज शेल्टर इज़ अ फंडामेंटल राइट। तो वी शुड नॉट बी बिकम कल को कि हम अपने ही घर में मेहमान बन जाए या हम अपने ही घर में पड़ोसी बन जाए, अपने ही घर में किरायादार बन जाए। तो हमारी कोशिश है इस सेशन में इस बिल को एक कानून के थ्रू इम्प्लीमेंट किया जाए और कंसेंसस से विल ट्राई टू रीच आउट टू एवरी मेंबर इन द असेंबली, एवरी पार्टी। और इस खदशे को हम एड्रेस करना चाहते हैं जो महबूबा जी भी लास्ट ईयर जब उन्होंने ये जो मुहिम बुलडोज़र के खिलाफ रोकी थी, पार्लियामेंट के बाहर उन्होंने प्रोटेस्ट किया था, फिर जम्मू में किया था, हम लोगों ने श्रीनगर में किया था, तब जाके ये ड्राइव रुका था। तो अनलेस मुझे लगता है नेशनल कॉन्फ्रेंस के भी जो लीडरान है, BJP के भी है, कांग्रेस के भी है, वी अपील एवरीबडी टू सपोर्ट दिस कॉज। दिस इज़ अ कॉज टू हेल्प पीपल रेगुलराइज देयर ओन प्रॉपर्टीज़। तो ये एक कोशिश है जिसमें जहाँ जो रह रहा है उसको सुकून से, चैन से नींद मिले और वो उसको लगे ये मेरा घर है, उसमें उसके कागज़ मिले। अगर हम रोज़गार नहीं दे सकते, अगर हम ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं कर सकते, स्टेटहुड पे 370 पे हमारा इख्तियार नहीं है, बट जिस घर में मैं रह रहा हूँ उसके कागज़ हमें मिलने चाहिए। और आपने बहुत एक पॉइंट उठाया था, इम्पोर्टेंट पॉइंट उठाया था कि जब हम बात करते हैं जम्मू में ज़्यादा ये मसले हैं, ये भी आपने इसका भी जिक्र किया था, क्योंकि एक परसेप्शन है कि कश्मीर में है। ये कई लोगों को ऐसा लगता है कि जम्मू के मुसलमानों को प्रॉब्लम है, या जम्मू रीजन में, या ट्राइबल्स को, ST को, गुजर पहाड़ियों को शायद ऐसे इश्यूज है, या कश्मीर में ये मसला है। जबकि हकीकत है कि जम्मू सिटी में मैक्सिमम लोग, लाखों की कनाल में ज़मीन अनरेगुलराइज्ड है और उनके जो मकान है, खासकर जम्मू जो मेन है, हिंदू भाई हमारे, उनके पास ऑनरशिप ही नहीं है। यहाँ से जो लोग जाते हैं उनके पास होती है, उनके पास नहीं है।
کیونکہ وہ زمین اسٹیٹ لینڈ میں، کھڑ میں، گاشرائی میں، شاملات میں، نزول میں، کہیں کسٹوڈین میں، کہیں کسی اور وقف کی بھی زمین ہے. تو پورا بی سی روڈ جو آپ دیکھتے ہیں وہ وقف کی زمین ہے، وہ کسٹوڈین کی لاکھوں کے کنال میں زمین ہے. تو ہمارا غرض ہے کہ اس پروسیس کے تھرو جب ہم آج سینٹرل انسٹیٹیوشنز کو، اسٹیٹ انسٹیٹیوشن کو لاکھوں کے کنال میں زمین ٹرانسفر کرتے ہیں، یہاں ٹاؤن شپ کو 1,20,000 کنال کی زمین ٹرانسفر ہونے جا رہی ہے، سیٹلائٹ ٹاؤن شپ بن رہی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ این آئی ٹی کے لیے 5,000 کنال زمین مانگ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کئی ریلویز میں لاکھوں کی کنال زمین ٹرانسفر ہو رہی ہے. یا آپ نئے راستے بنا رہے ہیں لاکھوں کی کنال میں، آپ زمین فارسٹ لینڈ کو ٹرانسفر کرتے ہیں رنگ روڈ کے لیے. تو جو شخص جس کا گھر کہیں پہ بنا ہے، سب سے پہلے حق اس کا ہے کہ اس کو کم سے کم اس کے حقوق ملے. اور کل کو اگر آپ کو چاہیے بھی وہ زمین تو اس کو اپنا پراپر کمپنسیشن ملے گا. تو اس بل کے مادھیم سے، مدد سے، وی آر ٹرائنگ ٹو لیگلائز دا ہاؤسنگ اینڈ دا شیلٹرس آف پیپل آف جموں اینڈ کشمیر. اور ہماری امید ہے کہ کشمیر کی عوام، جموں کی عوام مل کر، چاہے وہ جموں کا ہندو بھائی ہے ہمارا، کشمیر کا مسلمان ہے، یا کوئی پنڈت ہے، یا کوئی گجر بھائی ہے، پہاڑی ہے، بکروال ہے، یہ سب ہم کو یہ مسئلہ درپیش ہے. اور دس شوڈ بی دا ٹاپ پرائیورٹی آف دس سیشن ان دا کمنگ ڈیز اینڈ وی آر ہوپ فل دیٹ دس ایشو ول گیٹ اوور سپورٹ فرام آل کارنرز. شکریہ. بہت شکریہ. بس ایک اور سوال لوں گا آپ سے. آج گرہ منتری امت شاہ نے ایک میٹنگ بلائی ہوئی ہے جموں اینڈ کشمیر میں. جو کچھ نئے قانون ہیں ان کو امپلیمنٹ کرنے سے پہلے آج انہوں نے سی ایم عمر عبداللہ اور ایل جی منوج سنہا کو بلایا، اور پہلی بار آج عمر عبداللہ اور ایل جی منوج سنہا ایک ساتھ بیٹھے ہیں اس نوید کی میٹنگ میں. نہیں، ہم تو چاہتے ہیں، دیکھیے چیف منسٹر کا انسٹیٹیوشن جو ہے وہ انڈرمائن نہیں ہونا چاہیے، اور یہاں کے چیف منسٹر یونیفائڈ کمانڈ کے ہیڈ ہوتے تھے. ہم چاہتے جموں کشمیر کے چیف منسٹر کا جو وقار ہے وہ ریسٹور ہو، اور چاہے وہ نیشنل کانفرنس جو ہو، عمر صاحب ہو، یا کسی بھی تنظیم سے کل کو ہو. اگر انسٹیٹیوشن کمزور ہوتا ہے وہ ہم سبھی لوگ کمزور ہوتے ہیں، اور لوگوں کی مینڈیٹ پہ اثر آتا ہے، لوگوں کی لیجیٹیمیسی پہ اثر آتا ہے، ڈیموکریٹک پروسیس پہ آتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری گزارش یہ ہے کہ اسی جب آپ ایک نیا یونیفائڈ کوڈ یا ایک انڈین پینل کوڈ کو یہاں پہ امپلیمنٹ کرنے جا رہے ہیں، آپ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں امید ہے کہ چیف منسٹر صاحب وہاں پر نوجوانوں کے کیس، اپنے پرزنرز کی واپسی، جو مختلف جیلوں میں کشمیری نوجوان اس وقت اریسٹ ہے، ڈیٹینڈ ہے، انڈر ٹرائلز ہے، ان کی واپسی کے لیے بات کریں گے. اور خاص کر ایمنسٹی کے پروگرام کے لیے بات کریں گے، کیونکہ جب آپ نیا کرمنل جسٹس سسٹم لاتے ہیں تو وہ پونیٹو نہیں ہونا چاہیے، اور اس میں ریسٹوریٹو لاز کی گنجائش ہونی چاہیے، میڈیشن کی، نیگوسیشن کی. اس میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہب پروسیس ہی پنشمنٹ بنے، جو آر پی سی میں یا انڈین پینل کوڈ میں پہلے پرابلم تھا کہ آپ ڈریگ کرتے ہیں. میں خود مہینہ بھر تاریخیں دیتا رہتا ہوں، 5 تاریخیں 6 تاریخیں مہینے میں لگتی ہے. تو آئی تھنک دا پروسیس اٹ سیلف ہیز بیکم پنشمنٹ. اور اگر کہیں ریڈنڈنٹ لاز ہے اور نئے ایک کرمنل جسٹس سسٹم کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے، وہاں اس میں سب سے بڑی بات جو ہونا چاہیے کمپیشن، کہ نوجوانوں کے خلاف جو کیسز ہے وہ ڈراپ ہونے چاہیے، اور جو جیل مینول ہے وہ یہاں پہ امپلیمنٹ ہونا چاہیے. اور جو پروسیکیوشن ہے، جو کبھی وٹنس ہی نہیں لاتا ہے، تو اتنے مسائل ہے قیدیوں کے انڈر ٹرائلز کے، وہ ایڈریس ہی نہیں ہوتے نہ پورے کنٹری میں نہ کشمیر میں. تو ہمیں امید ہے چیف منسٹر صاحب اب دلی گئے ہیں تو یہ سارے ایشوز وہاں پہ اٹھائیں گے. جو سوشل ریلیجس آرگنائزیشن ہے، خاص کر جماعت اسلامیہ ہے، ہمارے ریلیجس رہنما کئی لوگ آج بھی بند ہے، تو ان سب کیسز پہ نظر ثانی ہونی چاہیے. بہت شکریہ. شکریہ. نیوز 18 کے لیے ایوب خان کے ساتھ سری نگر سے میں سروش کفیل.